हसद क्यों करता है? क्यों करता है? क्यों अगले से हिल रहे हैं आप? क्यों सूएं ली जा रही हैं? किन्नी गड्डियां हैगियां उन्हां दे कोल हैं? उन्हां दा कोठा किन्ना वड्डा हैगा? पुत्तर साडे कोल 6 हैगियां, तू 8 करनी है माशाअल्लाह। नक दा मसला है कि नक। साडे कोल 6 गड्डियां पुत्तर, तू 8 गड्डियां कर। क्यों सूएं ली जा रही हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला तजस्ससु, स्टॉप स्पाइंग। तजस्सुस करके अगली की जिंदगी में झांकना बंद कर। गोरे ने उसूल उठा लिया, लिव एंड लेट ले भाई, मैनू भी जीन दे ते आप भी जी, मैं तेरी जिंदगी दे मेरा बदर ना करी। मैंने ओ मोहल्ले के अंदर जाके देखना हैगा कि हैगी की शहर को। ऐसे ऐसे कामयाबी आती है। कामयाबी के लिए तो कान बंद करने पड़ते, कामयाबी के लिए तो बड़े कान बंद करने पड़ते, बड़े मुंह देना बंद करने पड़ते। तो कितने कान तुझे बंद करने हैं? नहीं सुन सकता तू बहुत। जब इतने कान देगा तो हसद नहीं होगी तो और क्या होगा? इसलिए हसद के पीछे उलमा ने लिखा है ये अल्लाह की तकसीम पे रजामंदी नहीं है। उसे अल्लाह की तकसीम पर राजी नहीं था इब्लीस। He wasn't satisfied with that। इसलिए तो उसने कहा ना खैरुम मिन्हु, मैं से बेहतर हूँ। खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, तू मिट्टी दे नाल इन्नू बनाया, अग दे नाल मैनू बनाया। उसने वही कंपैरिजन कर लिया उसने। क्यों कंपेयर कर रहे हैं अपने आप को दूसरे के साथ? क्यों देखना है हर वक्त अपने आप को अगले के स्केल में? क्यों देखना? नबियों ने ये लीडरशिप ने आके नफ्स के आगे ड्रेस, हसद, हिकत, एहसास कमतरी, एहसास बरतरी, शक, शहवात, यकीन, ये है मौजू अंबिया के। लोग कहते हैं शेख कॉल टू एक्शन दें आप। और केड़ा कॉल टू एक्शन? व्हाट कॉल टू एक्शन? जो कमर और बिस्तर का ताल्लुक ना तोड़ सके उस ईमान से कहता है जंग में आ। उस ईमान से कहा जाता है जंग में आ जो बिस्तर से ताल्लुक नहीं तोड़ सका। कैसे वो जंगों में आएगा वो ईमान? तो कहने जी कॉल टू एक्शन, इतनी जल्दी है। वो 13 साल के अंदर 300 जमा नहीं कर सका, इतना मुश्किल था। ये पता नहीं कैसी कंपनियां बनाते हैं। अभी मेरे इस्लामाबाद में मेरी एक जगह पे प्रोग्राम था। मैंने कहा कितने साल एक अच्छी कॉर्पोरेट कंपनी चला रहा था भाई, उसके कुछ मसाइल थे। मैंने कहा कितने बंदे हैं आपके पास? 70 बंदे, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो गई। मैं कितने साल में? कह रहे हैं 3 साल हो गए। क्या बात है, वो 300 मुश्किल से खड़े हुए 13 साल। कायनात का सबसे आसान उस्ताद पढ़ा रहा है तो 300 लोग नहीं मिले, तो 60 लोग मिल गए ना 3 साल में। जल्दी है ना, जल्दी है, जल्दी चाहिए। जल्दी जमात में एंट्री कराओ, जल्दी जियाला बनाओ, जज्बाती तरीक़े करो, जैकटा बनाओ तो फटवाओ। जल्दी बढ़ी है ना। 100 साल का विजन नहीं है किसी का, 50 साल का विजन नहीं है। और विजन में नाकाम होंगे, अलामतें क़यामत शुरू हो जाएगी। इन्ना मिन क़यामत के वक्त की निशानियां ये का अपनी हार को दलील देने की। काम कर भाई, काम कर। फत्तकुल्लाह मस्तता ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। तज़किया क्यों कर रहा हूं मैं? मुकाबलेबाजी तो नहीं है, किसी को प्रूव तो नहीं कर रहा मैं। हक को हक दे रहा हूं या हक को शक दे रहा हूं? शक, शुबात, सबर, तमन्ना, एहसास, उम्मीदें, अल-ईमान बैन अल-हुब्ब वल खौफ वर रिजा को बैलेंसिंग, ये तज़किया नफ्स। हैरान हूँ इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह, हैरान हूँ। अजीब आदमी था ये, अजीब। एक आयत कुरान में आई है जिसमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और दूसरा ऑर्डर है व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्कीहिम। तज़किया एक आयत में पहले आ गया, एक में बाद में आया। शेख साहब, हाफिज साहब लिखते हैं नुक्ता, अत-तज़कियतु क़ब्ल अल-इल्म व फ़ी वस्त अल-इल्म व बअद अल-इल्म। हैं? तहरीक की इब्तिदा में भी तज़किया, तहरीक के वसत और विशकार भी तज़किया, और इस सब के इंतहा भी वराइता नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। जब फौजें तेरे फलसफे में आ गई, इलाके में तेरी बड्डो बन चुकी है, दुश्मन ज़ेर हो चुके, तू एक सिग्नेचर बन चुका है फील्ड का। क्या कर, क्या कर? भंगड़े डाल, हैं? ढोल ढमके, हैं? असी दसना सब नो है, असी वड्डे हाँ। ये कहते हैं वो शादियां क्या जिसमें ढोल ना हो, हैं? नाउज़ुबिल्लाह। फसब्बे, क्रेडिट अल्लाह को दे, बेहम्दे रब्बिक, शुक्र उसका था। अस्तगफिर, क्या कर? हो सकता है तूने 120 तोड़े हो रस्ते, माफी मांग ले, अल्लाह को क्रेडिट दे दे, नाम तेरे ही रखेगा अल्लाह। मन में कहे अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तज़किया
یا ترقی سے پہلے بھی میں، ترقی کے بیچ میں بھی میں، ترقی کے بعد بھی میں. تو اس میں پہ چھری چلائے بغیر کیسے انقلاب آ سکتا ہے؟ آج اگر ہم لوگ کہیں پریشان ہیں، آج اگر پانی رستہ نہیں بنا رہا، کلائنٹ نہیں آ رہا، کاروبار نہیں چل رہا، منو سلوا نہیں اتر رہا آسمان سے، چانس نہیں مل رہا، سٹیج نہیں مل رہا، 14 سال دفن رہے ہیں ہم، 14 سال. لوگوں کو تیزی ہے اوپر آنے کی، ہم مدرسے کی مٹی بن گئے. ہمارے ساتھ کے لوگ چمک رہے تھے، ہمارے یار، ہمارے بھائی چمک رہے تھے، ہمارا شریکہ چمک رہا تھا. شیخ عاطف دفن ہوا تھا. ضربا یضرب ضربا فہو ضارب، ضربا یضرب ضربا فذاک مضروب، لم یضرب لم یضرب. یہ چل رہا ہے اس کی زندگی. حدیث ضعیف ہے مگر مسئلہ ایسا ہی ہے، یہ چل رہا اس کی. وہ کہتے پہنے اگر راوی دے ہوتے امام بخاری خاموش ہو گیا تیرا مطلب ہے کہ سکہ ہے گا، ضعیف ہے گا. امام ابو داؤد خاموش ہو گیا کسی راوی کے اوپر تو اس کا مطلب ہے سکہ ہے. کتنے بیٹھا ہے تو؟ ہمیں کسی نے کہا انقلاب کیسے آئے گا؟ آج سے 14 سال پہلے، 15 سال بعد میں وہ ہمارے سالے ہی بن گئے. میں کہا جی یہ جڑی مارکیٹ چ بونگی چلتی پی ہے لڑ مڑ کے کہندے پے نے لڑو ٹوٹ پڑو. اس نے کہا جی پڑھ کے آئے گا. میں کہا کی پڑھنا ہے بھائی؟ امریکہ تو پڑھ کے آگے اور کتنا پڑھنا ہے؟ میں کہا بھائی جان یہ مدرسے جائیں پھر گل کریں گے. تو پہلے دن گئے، ابواب صرف کا وہ خطرناک نسخہ ایڈا لمبا، صرف صغیر صرف کبیر، دیکھ کے گھبرا جائے بندہ. تو پہلا سبق، اوے منڈے ہیں ایسے تھوڑی بات ہوتی ہے. مسٹر عاطف ویلکم ٹو دا مدرسہ آف دا سلفیز ہیئر. یہ دیکھو وہ مولوی گیا جڑا کبا نہ ہوئے. پہلے دن دا سبق، پہلے دن دا سبق بات 10 قسم دی ہوندی ہے بھائی. اچھا با تمیز دی، با مصاحبت دی، با استیلا دی، با ظرف دی، با فلان دی، با ڈمکا. کیسے؟ وہ لوگ آپ سے ملتے جلتے نہیں ہوں گے، ان کی زبان آپ سے ملتی جلتی نہیں ہوگی، ان کا مزاج آپ سے ملتا جلتا نہیں ہوگا، ان کی اوقاتیں آپ سے ملتی جلتی نہیں ہوگی، ان کی حیثیتیں آپ سے ملتی جلتی نہیں ہوگی. کیسے تصحیح کرے گا معاشرے کی اگر تو انہیں قبول نہیں کر سکتا؟ لوگ ملے مگر لوگ نہیں ملے، لوگ ملے مگر تعصب تھا، عصبیت تھی، عصبیت تھی، قبول نہیں کر سکے. ہم آج بھی کہتے ہیں مٹی یہ علماء کو قبول نہیں کر سکے لوگ. انہوں نے میکھا کٹنا آسان ہے کیا؟ لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ انقلاب کا راستہ اس مدرسے سے ہوتا ہوا جائے گا اوپر، اس سے کٹ کے نہیں آ سکتا. دوسرا کام جو انہوں نے کیا لیڈرز نے، ٹاپ نوچ لیڈرز نے، تزکیہ نفس کے علم. انہوں نے علم پڑھایا قوم کو. علم ہی نہیں ہے، میدانوں میں اتر جاتے ہیں بغیر علم کے، ایوانوں میں اتر جاتے ہیں بغیر علم کے. علم پڑھایا، علم سیکھے. ہمارے استاد تھے، دوست تھے، کہتے تھے 40 سال سے پہلے کتاب نہ لکھی، 40 سال سے پہلے کتاب نہ لکھی شیخ، پکنے دیں اس علم کو اپنے اندر. کیا علم ہے الحمدللہ. ہیں کتنے اہل علم بیٹھے ہیں پاکستان میں، شوق ہی نہیں.